जल साहब एक और सवाल जो मगरब के जो एकेडमिक्स हैं वो उठा रहे हैं। खबरें आई हैं कि 3 लाख के करीब लोग वहाँ से चले गए हैं। 15,000 लोग उन्होंने ग्रीक साइप्रस में ख़रीद ली हैं अपनी प्रॉपर्टियाँ, और एक सोसाइटल क्लैप्स आ रहा है क्योंकि पहली दफ़ा उन्होंने ये मनाजर देखे हैं। पहले तो उन्होंने गज़ा की जो है वो फिल्में देखी हैं दूर से, अब उन्होंने उनके ऊपर ये बीती है, तो उसके बाद एक रैटल्ड है और अगर उधर से लोग और रियासत उनको रोक रही है, तो ये क्या एक पॉसिबिलिटी है कि इतने बड़े लेवल पर एग्जाडस हो जल साहब? मेरा ख्याल है कि ये नहीं है। जिनको अभी लोग आज इसराइल में आबाद हैं, जिनको आप इसराइली जूस कह रहे हैं, ये इनमें से कोई वो नहीं है जिनका आबाओ अजदाद इस खत्ते में आबाद थे, अरबों के साथ खत्ता को छोड़ कर गए थी। तो सारे अगर आप उनका डीएनए टेस्ट भी जो भी रिपोर्ट्स आई हैं उसमें ज़्यादातर यूरोपियंस हैं जिनको यहाँ पे लाके आबाद किया गया था, रशियंस हैं उनको लाके आबाद किया गया था, ईस्टर्न यूरोपियन लोगों को लाके आबाद किया गया था। वो लोग अब जाएंगे कहाँ पर जाएंगे? पैसा उनके पास है, ठीक, ऑफ कोर्स दे कैन गो समवेयर, लेकिन उनका तो ये एक जो इजराइल का हम बात भूल जाते हैं। जो बाइडन ने एज ए वो जो ही वाज हेडिंग दी फॉरेन अफेयर्स कमेटी, जो सेनेटर थे, उन्होंने कहा था कि इजराइल इस खत्ते में ना आता तो हमें इजराइल बनाना पड़ता है कि यहाँ पे, तो कैसे इनको इतना खुली इजाजत दे देंगे? पैसे का तो उनके पास कोई कमी नहीं है, और लोग आ जाएंगे वहाँ पे, इनके जो लोग गए हुए बाहर उनको वापस लेके आ जाएंगे यहाँ पे, तो एक एक्सोडस होगा नहीं। ठीक है, उस लोग जाएंगे, क्योंकि इंडिया जो है वो बड़ा झूठ करता है, और आज एक और जो वहां पर फेक न्यूज़ या इस तरह की न्यूज़ फैलाई जा रही है कि पाकिस्तान जो है वो इंटरकॉन्टिनेंटल जो मिसाइल है वो बना रहा है जो अमेरिका तक जा सकते हैं। एक तो इसकी हकीकत बताइएगा कि क्या ऐसा कोई है, अगर नहीं है तो ऐसा झूठ जो है वो इंडिया क्यों फैला रहा है। दूसरा, एक चीन से बड़ी खबर आई है कि वहाँ पर इंडिया को बड़ी सुबकी हुई है, वहाँ पर जो है उन्होंने पहलगाम का वाक़या जो हुआ है पाकिस्तान में डालने की दोबारा कोशिश की ईसीओ के इजलास में, जो नहीं वहाँ हो सका, और उसके बाद जो है वो पाकिस्तान जो बलूचिस्तान में दहशतगर्दी है वो ज़रूर वहाँ मजम्मत की गई है और इंडिया की मजम्मत की गई है। इस हवाले से भी अपना जो है रहनुमाई फरमाइए। पहले तो आ जाए जी इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल के जरिए पाकिस्तान को मसला क्या है, क्यों बनाएगा पाकिस्तान ये? पाकिस्तान के तो दुनिया में कोई अज़ाम ही नहीं है भाई। मैं तो रोना यही है कि हमारी जो है ना एम्बिशन बड़ी लिमिटेड है। हमारी एम्बिशन सिर्फ इतनी है कि पाकिस्तान को कोई तंग ना करे, पाकिस्तान के जो मफादात हैं उनको कोई गड़बड़ ना हो। इसके अलावा तो पाकिस्तान ने कभी कोई जाहिर नहीं किया कि हमने इंडिया की तरह बड़ी ताकत बनना है या हमने इसराइल की तरह पूरी दुनिया को फतह करना है। ये तो नहीं मतलब हो सकता। जिस तरह भी आपको याद होगा नेतन्याहू ने बयान दिया था कि आज अगर तल अवीव पे ये गिर रहे हैं मिसाइल तो कल न्यूयॉर्क भी हो सकता है। तो भारत की कोशिश ये है कि अमेरिका को डराए कि पाकिस्तान यहाँ तक जाने को तैयार है और कर रहा है ये जो भी कर। देखिए, पाकिस्तान इस किस्म की कोई ऐसी वो नहीं काम करेगा जिससे पाकिस्तान की अपनी सालमियत के अलावा कोई जाराना अज़ाम ज़ाहिर हो। ये मतलब दानिशमंदी का तकाजा यही था, है और रहेगा इंशाल्लाह। इसमें तो मुझे कोई शक नहीं है। तो इसलिए इंडिया वालों को जो भी बोलना चाहते हैं बोलने दें, उनके पास और है कुछ नहीं रहा ना। यही वजह है कि उनको आज चीन में सुबकी उठानी पड़ी है। वो झूठ बोल बोल के सारी दुनिया को पहले तो मनाते रहे, और हमारी भी कमजोरियां थी कि हम अपना केस जो है दुनिया के सामने पेश नहीं कर सके। ये तो भला मोदी साहब का कि उनके दौर में आके आपने देखा कतर में जासूस पकड़े गए, कनाडा में बंदे को मार दिया गया, अमेरिका में साजिश हुई मारने की, फिर अभी जो रिसेंटली ईरान में जो कुछ वाकयात हुए हैं जिससे ज़ाहिर हुआ है कि भाई किस तरीके से राह मुलव्वस थी ईरान के खिलाफ काम करने में। तो इसके अलावा जो इससे पहले भी जितने वाकयात आप लीजिए, इससे पहले पुलवामा का लीजिए, पुलवामा में वो साबित नहीं कर सके केस, बावजूद इसके कि उन्होंने कोशिश की थी पाकिस्तान को इस तरीके से मुलव्वस करने की, और फिर दोबारा उन्होंने वो बालाकोट पे स्ट्राइक भी कभी ड्रामा रचाया, पाकिस्तान ने ठीक जवाब दिया उसका। दुनिया अब इतनी देर इसने झूठ अब इतनी देर रह नहीं सकता, ये उसके पाँव इतने ज़्यादा होते नहीं हैं, और द वर्ल्ड हैज़ नाउ वेकन अप टू व्हाट एक्चुअली इंडिया इज़। मैं इंडिया भी इसलिए नहीं कहना चाहता, अब एक्चुअली इट इज़ नाउ इंडिया, हिंदू रियासत है ये, और हिंदू रियासत के इस किस्म की चालबाजियाँ। और फिर देखिए हमारे पाकिस्तान में मुझे भी एक गिला है काजी साहब, और आपसे भी गिला कर रहा हूँ जी कि हमने आज तक ये जिसको हम हिंदुइज्म कह रहे हैं इसको समझा ही नहीं है। ये जितना ये मैथोलॉजी है, ये रिलीजन तो है नहीं है। कर लेते हैं और अमेरिका की बात कर लेते हैं। अमेरिका को बार बार वजाहतें देनी पड़ रही हैं कि हमने उनके फैसिलिटीज जो है वो तबाह कर दी है, न्यूक्लियर फैसिलिटी, लेकिन वहां पर ना बात मानी जा रही है उनकी, ना ईरान कह रहा है कि वो बिल्कुल उनकी फैसिलिटी जो है वो उसी तरह मौजूद है।
تو یہ امریکہ کو بار بار وضاحتیں کیوں دینا پڑ رہی ہیں؟ کیا ٹرمپ کی گرپ جو ہے وہ آتے ہی جو ہے وہ لوز ہو چکی ہے؟ دوسرا یہ فرمائیے گا کہ ٹرمپ کہتے ہیں کہ میں نے اسرائیل کو بچایا، پھر اب کہتے ہیں کہ اب نیتن یاہو کو بھی بچاؤں گا. کیا نیتن یاہو بچتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کرپشن سے، کیسز سے؟ پہلے تو میں جو بات کر رہا تھا ہندو ریاست کی، وہ دیکھیے سارا کچھ جھوٹ بیسیکلی ہے. جو دنیا میں سب سے بڑا جھوٹ ہے ہندوازم، اس جھوٹ کے بنیاد پر جو کچھ چل رہا ہے، تو اس لیے ہمیں اس بارے میں پڑھنے کی ضرورت ہے. نمبر 2 دیکھیے جی، ٹرمپ صاحب کیا دیا تسلیم کرنے کو ناکام ہو گئے ہیں. اس دوران بھی جب یہ ہو رہا تھا تو میں نے مختلف انٹرویوز میں یہ بات کی تھی کہ ہم کو اندازہ نہیں ہے کہ 60 70 80 میٹر ڈیپ جانے والا دنیا میں کوئی ایسا ہتھیار امریکہ کے پاس بھی نہیں ہے. امریکہ نے جتنا بلسٹر جتنا جو شور شرابہ کیا تھا کہ B-52 اسٹریٹجک بامبرز ہیں اور یہ بنکر بسٹرز ہیں، ہم یہ کر دیں گے، وہ آ گئے نا، انہوں نے کر کے دیکھ لیا نا. انہوں نے ابھی ان کو پتہ یہ چلا کہ ٹھیک ہے ڈیمیج تو ڈیفینیٹلی ہوگا، جب اتنے بڑے ہوں گے سرفیس لیول پر تو ڈیمیج ہوگا، اس کا سرٹن ڈیپتھ تک بھی ڈیمیج ہوا ہوگا. اب وہ چونکہ کر نہیں سکے، اب ان کے پاس کوئی اور ذریعہ نہیں ہے کرنے کا، نہ ہی وہ کر سکتے ہیں، تو وہ اپنی عوام کو تو جھوٹ بول رہے ہیں نا بار بار. یہ اب نتن یاہو کو بچانا بہت مشکل ہو گیا ہے. نتن یاہو ایکچولی چونکہ جو اس نے ڈرامہ شروع کیا تھا ناکام ہو چکا ہوا ہے. اب اسرائیلی پہلے بھی اس کے خلاف بہت سارے وہاں پہ باتیں چل رہی تھیں، اس کے خلاف کرپشن کے کیسز بھی تھے. تو میرا خیال نتن یاہو صاحب کا وقت پورا ہو چکا ہوا ہے. ابھی ٹرمپ صاحب چاہیں بھی تو شاید اس کو نہ بچا سکیں، ان کی ایک اور بندہ آ جائے گا. لیکن وہ بندے دیکھیے، آپ ہم نتن یاہو کے آنے یا جانے سے فرق نہیں پڑے گا. کیا اسرائیل اپنی پالیسی چینج کر دے گا؟ کیا جو زائنزم ہے یا جو کرسچن زائنزم ان کے دنیا میں کر رہے ہیں برہمن کے ساتھ، کیا وہ اس سے پیچھے ہٹ جائیں گے؟ میرا خیال ہے وہ چیز ہمیں زیادہ ضرورت ہے سمجھنے کی. شخصیات کے آنے جانے سے فرق نہیں پڑے گا. اچھا جل صاحب، یہ ان کی اپنے یعنی CNN کہہ رہا ہے اور اس کے علاوہ ان کی پولیٹیکل یعنی کریڈیبل بڑے ان کے جو نشریاتی ادارے کہہ رہے ہیں کہ حضور آپ نے ان کا کچھ نہیں بگاڑا. سیکنڈ کوسچن NPT سے باہر نکل گیا، ان کی پارلیمان نے آج ایک قرارداد پاس کر دی. Now they have openly declared they will pursue which they were not pursuing. اور جو تمام ادارے ہیں توانائی کے، ایٹمی توانائی کے، وہ بھی اس کی ضمانت دے رہے تھے جو گئے. تو اب کیا ایران کو جانا پڑے گا نیوکلیر بام کی طرف؟ اگر نہیں جائے گا تو بہت مار کھائے گا. یہ بھی واضح ہو گیا ہے کہ دنیا میں کوئی جو اخلاقیات تھی یا جو UN جو کچھ کام کر سکتا تھا، اب وہ سارا ڈھکوسلا ختم ہو گیا ہوا ہے. اب طاقت ہے، جس کے پاس ہے وہی سروائیو کرے گا، جس کے پاس طاقت ہے وہی اپنی بات منوا سکے گا. تو جب طاقت کا ہی دورہ ہے تو پھر وائی ناٹ ایران؟ کیوں نہ ایران بنایا اپنے نیوکلیر ویپن چلایا؟ میرے خیال سارے ہنگامے نے ایران کا انسینٹیو بڑھا دیا ہے، سارے بجائے اس کو روکنے کے ایران کا انسینٹیو بڑھا دیا ہے. اگر اتنی پابندیاں نہ لگتی، ایران کے ساتھ اتنی سختی نہ کرتے، ایران پہ اتنی تباہی کی کوشش نہ کرتے، تو شاید ایران کو کنونس کیا جا سکتا تھا کہ ٹھیک ہے ہم آپ سے پابندیاں ہٹا دیتے ہیں، آپ یہ کرنے. لیکن میرا خیال ہے ایران کے جو میں شاید مجھے اور بہت اختلاف ہوں گے، شاید میں اسے اگری نہ کروں کہ اس کو نیوکلیر بننا چاہیے کہ نہیں بننا چاہیے، لیکن ایران کا حق نہ اسے کوئی چھین سکتا ہے، نہ ایران کے ارادوں کو اس دفعہ نقصان پہنچا سکتا ہے. آپ نے درست فرمایا کہ جو سیکیورٹی انوائرمنٹ کریٹ دیا ہے انہوں نے ایک پاسپورٹ ٹو سیفٹی بنا دیا، جس طرح میں کہتا ہوں. بہت شکریہ جنرل ریٹائر جناب غلام مصطفیٰ صاحب، ہمیں جو ہے وہ گائیڈ کر رہے تھے.